अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। आज हामिद मीर की जो माफ़ीनामा यूनियनों ने तमाम यूनियनों ने मिल के पेश किया है उसको उससे उसके लिए छुटकारे के लिए एक एप्लीकेशन समझ लें आप। लेकिन उसमें भी वो उसने ये बातें नहीं कहीं कि मैंने जो ये लफ्ज़ कहे हैं इसकी मैं तस्दीक करता हूँ। सिर्फ गोल करके बात और उसको जो है ना पर्दा डालने वाली बात है कि उस पर कंबल दे देना। अब आप जो बातें उसने कही हैं, पहले उन बातों के बारे में आपको मैं एक छोटी सी बात बताता हूँ कि एक कहावत बनी हुई है कि एक बेड़ी में एक आदमी जो है वो अपने घर वापस आ रहा था, सौदा सल्फ लेके शहर से गांव की तरफ जा रहा था। तो उसी बेड़ी में जो है एक आर्मी से भी कोई छुट्टी लेके आदमी आ रहा था। तो उसने जब वो हेलो आए हुई तो उसने पूछा कि भाई सुनाओ मेरे घर के हालात कैसे थे, क्या रहे, मैं तो साल बाद आया हूँ छुट्टी पे। तो उसने कहा कि यार और तो कुछ भी नहीं, सब खैरियत है, लेकिन तुम्हारी माँ जो है वो फलां आदमी के साथ भाग गई है। उसने कहा तो यार ये तो कोई खबर अच्छी नहीं है। उसने कहा हाँ यार बड़ा अफसोस हुआ। तो मैं तो यही है अब तुमसे अफसोस ही कर सकता हूँ कि फलां आदमी के साथ तुम्हारी माँ जो है वो भाग गई थी। अब वो बेड़ी में से कोई, क्योंकि बेड़ियां भी साइडों पे किनारों पे उतरते जाते हैं लोग अपने अपने गांव में हर कोई। अब उसके गांव का नंबर को 8वां 10वां नंबर था। जब वो उस गांव के करीब वो पहुंचे, जब उतरने लगे तो उतर के उसने फिर उसने कहा कि यार मुझे माफ़ करना, मैंने वैसे अजराए मजाक तुमसे जो है ना बात की थी, वरना तुम्हारे घर के हालात सारे ठीक है, सब ठीक हैं और कोई मसला नहीं है। उस आदमी ने उसको पकड़ के कहा, उसने कहा यार मुझे एक बात बताओ कि ये तो तुम अब मुझे कह रहे हो कि कोई बात नहीं है, सब ठीक है, लेकिन जो तुमने पहले कहानी सुनाई है वो तो जो लोग पिछले स्टॉप पे उतरे हैं, उससे पिछले पे उतरे हैं, उससे पिछले पे, वो अपने अपने गांव में गए होंगे। जाहिर है बरादरियों के ताल्लुकात होते हैं लोगों से, तो वो अपनी बरादरियों में तो उन्होंने जाके रात को कहानी किस्सा कर दिया होगा कि भाई वो फलां की माँ जो है वो भाग गई थी। अब आप बताएं कि उसने फिर उससे कहा कि यार ये बताओ कि अब उन लोगों को मैं कहां से इकट्ठा करूं, और जहां तक वो बात नशर हो गई है उसको मैं कहां पे इकट्ठा करूं, और फिर जाके तुम्हारी इस बात की तस्दीक, या तो तुम उन सब लोगों को इकट्ठा करो और फिर उनको कहो कि नहीं यार मैंने मजाक किया था। अब तो तुम मेरे कान में सिर्फ कह रहे हो कि मैंने मजाक किया था, लेकिन बात तो पूरे इलाके में फैल गई है। यही चीज हामिद मीर ने की है कि बात तो इसने कर ली है, फैला दी है, पूरी दुनिया में फैला दिया, यानी इवन के इंडियन चैनल तक भी उसको प्रमोट करते रहे। ठीक है, हमें कोई इंसानियत के लिहाज से कोई वो दुश्मन नहीं है, लेकिन मुल्क दुश्मन है, मुल्क के हवाले से वो मुल्क दुश्मन है हमारा। इसने वहां पे भी फिर चैनल को भी अपने जो है ना तासुरात दिए, और वहां पे बैठ के फिर इसने बुरा भला कहा कि हमारी आर्मी को ये है, हमारी आर्मी यूं है, ये नालायक हैं, ये ऐसे हैं, ये बिके हुए हैं, इन्होंने बांग्लादेश में भी यूं किया, इन्होंने मेरे मेरे पे भी फायरिंग की। जबकि जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि मुझे बताओ कि तुम पे किसने फायरिंग की है, बल्कि इन सब लोगों के सामने बताओ कि किसने तुम पे फायरिंग की है। अगर तुम नहीं बताते हो तो मैं बता देता हूं। उन्होंने फिर एक बलूचिस्तान की एक तंजीम थी उसके बारे में बताया कि उनको तुमसे बुग़्ज़ था, उन्होंने तुम पे फायरिंग की है। यानी कमर जावेद बाजवा ने बता दिया है, लेकिन हामिद मीर का अभी भी वो कौवा जो है वो सफेद है। इसको कहा जाए ना कि भाई कौवा काला है, तो ये कहेगा नहीं ये अंदर से क्योंकि सफेद है ना इसलिए तुम्हें नहीं नजर आ रहा, मुझे नजर आ रहा है। तो वो बात है कि ये अभी भी कह रहा है कि मेरे पे जो फायरिंग हुई उसके बारे में भी जो है वो तहकीकात होनी चाहिए। भाई या तो तुम कहो किसी को कि भाई इस, एक तो है कि फाइल तुम पहले कोर्ट में लेके जाओ कि मेरे पे फलां ने हमला किया, उसके बाद वो तहकीक हो और फिर जो भी उसका रिजल्ट निकले वो माना जाए, क्योंकि कोर्ट की बात को माना जाएगा, जुबानी बातें नहीं मानी जाती। इसमें अभी शकील अंजुम जो प्रेसिडेंट हैं एनपीसी,
انہوں نے بھی تصدیق کی ہے کہ بھئی اس چیز کو رفع دفع کیا جائے. بھئی رفع دفع کیوں کیا جائے؟ یہ ہر تیسرے مہینے بعد بات نکلے گی اور ہر تیسرے مہینے بعد جو ہے بات کو رفع دفع کیا جائے گا. پھر اسی طرح RIUJ راولپنڈی اسلام آباد جرنلسٹ، انہوں نے بھی جو ہے نا عامر سجاد، اس نے بھی جو ہے اس بات کو پردہ ڈالنے کے لیے، یہ جو ان کا لیٹر پیڈ پہ یہ جو آیا ہے سارا کچھ، انہوں نے اب اس کو بچانے کی یہ کوشش کر رہے ہیں اور سرے دست یہ اس کو جو ہے نا دوبارہ لانچ کریں گے. آپ بتائیں کہ یہ پہلی تو چیز ہے کہ یہ ایک بین الاقوامی سازش تھی. وہ آپ نے دیکھا ہوگا صدیق جان نے 2-3 پروگرام کیے ہیں اور اس نے کہا ہے کہ مجھے بتایا جائے کہ میریٹ میں جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے اخراجات کس بندے نے اٹھائے ہیں یا کس تنظیم نے اٹھائے ہیں. اس چیز سے اگر پردہ اٹھایا جائے، آج بھی ابھی تک تو کسی کو نہیں بتایا جا رہا. میرا خیال ہے کہ ہوٹل والوں کے سے جو بل ہے ان کے اکاؤنٹ سیکشن والوں سے پوچھا جائے کہ بھئی یہ بل کس کی طرف سے آیا ہے، وہاں سے بات نکلے گی تو کچھ بات جو ہے نا وہ پردہ جو ہے نا وہ چاک ہوگا. لیکن ابھی تک سارے ہی پردہ ڈال رہے ہیں، کیونکہ جو یہ صحافی آئے تھے ان میں سے تو کوئی بھی لگانے والا نہیں ہے. صحافی تو کبھی لگانے والا ہوتا ہی نہیں، وہ تو لینے والا ہوتا ہے. اگر لینے والا ہے تو وہ صحافی ہے، لگانے والا ہے تو وہ صحافی نہیں ہے. کیسے انہوں نے اس ہوٹل میں میٹنگ کی اور ان لوگوں نے یہ ایک پلان بنایا اور اس پہ ابھی پہلا قدم ہی اٹھایا تھا جو کہ رانگ ہو گیا. اور اسی کی وجہ سے اب یہ پھر انہی کے ساتھی جو ہیں وہ معافی تلافی میں پڑے ہوئے ہیں کہ وہ اس کو معاف کر دیا جائے اور مجھ سے غلطی ہوگی، میں نے یہ کام غلط جذبات میں کہہ دیا. بھئی جذبات میں تم نے کہا ہے تو جذبات کی جو پہلے باتیں جو تم نے کی ہیں، اس سے پہلے انڈیا کے چینل کو جو انٹرویو دیے ہیں، وہاں پہ جو تم نے آرٹیکل لکھے ہیں، جو مضامین لکھے ہیں، ان کو اس کی تصدیق کرو کہ ہاں وہ بھی میں نے غلط لکھے ہیں اور وہ آج سے بعد جو ہے اس کو غلط سمجھا جائے، کیونکہ میں غلط بیانی کر سکتا ہوں، میں بھی انسان ہوں، کوئی حرج نہیں. یہ بات ماننے والی ہے کہ انسان ہے، انسان غلطی کرتا ہے، لیکن ایک بار نہیں کئی بار تم نے کی ہیں غلطیاں. اب اس چیز کا ازالہ بار بار تمہارا ہونا اچھی کوئی عادت نہیں ہے. اب یہ لیٹر جو ہے تمہارا اس ٹائم وائرل ہو چکا ہے، لیکن اس میں بھی دیکھا جائے تو اسے جو پڑھیں گے وہ دیکھیں گے کہ یہ تو یہی سمجھ لو کہ بھئی انہوں نے ایک سرسری بات کی ہے. یہ معافی نامہ نہیں ہے، یہ وہی ہے جیسے کوئی فقیر جو ہے نا، وہ کسی زمانے میں کوئی اس کو وہ جب اچھا اسودہ ہو گیا تو اسے لوگوں نے کہا کہ تو کل تک جو ہے نا وہ مانگتا تھا. اس نے کہا میں مانگتا نہیں تھا، تم نے دیکھا نہیں تھا کیا طریقہ میرا تھا. انہوں نے کہا کیا طریقہ تھا؟ اس نے کہا ڈنڈے کے آگے میں نے اپنا کاسا لگایا ہوا تھا. یہ ڈنڈے کے آگے جو ہے وہ میرا کاسا لگا ہوتا تھا، تو میں جو کاسا آگے کرتا تھا تو ڈنڈے کے ساتھ آگے کرتا تھا کہ ڈنڈے کے زور پہ تم مجھے دو، تو تم مجھے ویسے نہیں دیتے تھے، وہ ڈنڈے کے ڈر سے تم دیتے تھے. تو یہ حامد میر والی یہ بات ہے کہ یہ ڈنڈے کے زور سے معافی لینا چاہ رہا ہے، ایسے نہیں ہوگا.